अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ मसाइल सीखे ग्रुप में आप सबका इस्तकबाल है। रजब का महीना चल रहा है और अभी कुछ दिनों में 27वीं शब यानी शब मेराज भी आने वाली है। जब से रजब का महीना शुरू हुआ है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में लंबे लंबे मैसेजेस की बाढ़ आ गई है। मनगढ़ंत बातें, मनगढ़ंत हदीसें, मनगढ़ंत रिवायतें, ये एक सिलसिला शुरू हो जाता है जब भी ऐसे कोई मौके आते हैं। बहरहाल ऐसी मनगढ़ंत बातें और बनावटी रिवायतें लोगों को कंफ्यूज कर देती हैं कि आया ये बात सही है या गलत है। लोग सवालात पूछने लग जाते हैं। बहरहाल मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद मेराज का वाक़या बयान करना नहीं है, क्योंकि इसके बहुत सारे वीडियो पहले से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में आ चुके हैं और हमको मालूम भी है, बयानात भी होते हैं, चाहे जुमा हो या शब मेराज में हो। लेकिन मुझे असल में मसला ये बताना है कि शब मेराज में किया क्या जाए। हमारा मसला ये है कि जहाँ हमको मना किया जाता है कि यहाँ इबादत नहीं करनी है, हमको वहाँ पर ज़्यादा इबादत करनी होती है, और जहाँ हमको ये कहा जाता है कि अब इबादत करनी है तो वहाँ हमसे इबादत होती नहीं है। ये हमारी कमज़ोरी है, अल्लाह माफ़ फरमाए। बहरहाल मसला मुझे ये बताना है कि इस रात में क्या किया जाए, सही हदीसों से क्या साबित है। देखिए, शब मेराज में मेराज का वाक़या तो ज़रूर हुआ, लेकिन हर वाक़या मनाया नहीं जाता। ऐसे तो बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं, जैसे फ़तेह मक्का। फ़तेह मक्का एक बड़ा वाक़या है, लेकिन फ़तेह मक्का का दिन हम मनाते नहीं हैं। जंग बदर एक बड़ा वाक़या है, जिसको अल्लाह ताला ने खुद यौमुल फुरक़ान कहा कि हमने ईमान और कुफ्र में फ़र्क किया बदर के दिन। तो क्या हम बदर मनाते हैं, तलवारें लेकर मैदान में निकल जाते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। सुलह हुदैबिया, अल्लाह ने इस सुलह हुदैबिया को फ़तेह मुबीन फरमाया, यानी इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना, हमने ईमान वालों को खुली फ़तेह अता फरमाई। तो क्या हम सुलह हुदैबिया मनाते हैं? हर वाक़या मनाया जाएगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। वाक़या होना उसके मनाने की दलील नहीं है। देखिए, शब मेराज अभी आ रही है। इसमें मेराज का वाक़या हुआ जो सन 590 में पेश आया, जिसका मतलब ये हुआ कि मेराज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 18 साल इस दुनिया में तशरीफ़ फरमा रहे हैं। लेकिन इन 18 सालों में किसी साल भी आपसे ये साबित नहीं है कि आपने इस रात को मनाया और इस रात में इबादत का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इस रात में जागे, सहाबा को जगाया, आपने खुद इबादत की, सारे सहाबा से इबादत करवाई। ऐसी कोई भी हदीस, कोई भी रिवायत कहीं भी नहीं मिलती। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा एक सदी तक जिंदा रहे और उन्होंने भी अपनी जिंदगी के अंदर न शब मेराज में खुद जागा, न उम्मत को जगाया, न खुद इबादत की, न उम्मत को इबादत करने का हुक्म दिया। तो शब मेराज को शब कदर के बराबर लेकर आना, ये सीधे सीधे इस्लामी तालीमात और इस्लामी अहकाम के बिल्कुल खिलाफ है। मेराज की रात आपके लिए ज़माने के एतबार से ख़ास थी, मकान और जगह के एतबार से ख़ास थी, और आपकी ज़ात के एतबार से ख़ास थी। लिहाजा ये खुसूसियत अब किसी दूसरे ज़मान और मकान और ज़ात में मुंतकिल नहीं हो सकती है, ना वो फजीलत हासिल हो सकती है। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि शब मेराज में कोई अगर जाग कर इबादत कर ले और कोई नमाज पढ़ ले, तिलावत कर ले, जिक्र कर ले, तो इसमें बुराई क्या है? लोग असल में एतराज़ करते हैं कि ये उलमा हजरात जो है शब मेराज में जागने को क्यों मना करते हैं? क्या इबादत करना बुरी बात है? कुरान पढ़ना बुरी बात है? नफले पढ़ना बुरी बात है? सलातु तस्बीह पढ़ना बुरी बात है? फिर क्यों मना किया जाता है? तो देखिए, इसका जवाब ये है, जब इस रात की खुसूसियत हर साल के लिए नहीं है, ना ही इस रात में इबादत का कोई सबूत है, फिर भी इस रात को उस तारीख को इबादत के लिए खास करना ये अमल सुन्नत के खिलाफ है। देखिए, सारा दीन का खुलासा अल्लाह उसके रसूल की इत्तिबा और इताअत में है, यानी अल्लाह के हुक्म मानने में है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने में है। इबादत वही है जिसे अल्लाह ताला इबादत कहे, वरना अल्लाह के हुक्म के खिलाफ इबादत करना भी गुनाह साबित होती है। जैसे मकरूह औकात में नमाज पढ़ना, अय्याम तशरीक और ईद के दिन रोजे रखना गुनाह है, हालांकि इबादत है लेकिन दीन के खिलाफ है। ये हकीकत ये है कि सारे दीन का दारो मदार इताअत और पैरवी करने पर है।
آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب حاجی لوگ حج کو جاتے ہیں اور رمی جما جو شیطان کو کنکری مارتے ہیں تو کچھ حاجی لوگ بہت جوش میں ہوتے ہیں، وہ اپنے جوتے چپل نکال کر جو ہے شیطان کو مارتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ اس سے شیطان کو زیادہ تکلیف ہوگی، کنکر سے کیا تکلیف ہوگی، لیکن شیطان کو چپل اور جوتے مارنے سے تکلیف نہیں ہوتی ہے، بلکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جو عمل کیا جاتا ہے اس سے اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، جوتے اور چپل اور بڑے بڑے پتھر مارنے سے اس کو تکلیف نہیں ہوتی ہے۔ تو ہماری بات یہ سمجھ میں آئی کہ شیطان کو جو تکلیف ہوتی ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے سے ہوتی ہے، اور اس رات کے روزے جو ہے، اس رات کی صبح کے جو روزے ہیں اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اب اگر کوئی یہ کہے کہ رجب کے مہینے میں کیا کرنا چاہیے، ہمیں اگر عبادت کرنی ہے تو کیا صحیح عبادت ہے، صحیح حدیثوں سے کیا ثابت ہے، رجب کے مہینے میں اگر ہم کو عبادت کرنی ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ تو دیکھیے، جب رجب کی پہلی رات ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو دیکھ کر یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم احل علینا بالیمن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ، یعنی اے اللہ یہ چاند ہمارے لیے امن و امان، سلامتی اور اسلام کا چاند ہوا ہے، اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ ہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کا چاند دیکھ کر یہ بھی دعا فرمائی، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا شہر رمضان، یعنی اے اللہ برکت دے ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں اور پہنچا ہم کو رمضان کے مہینے تک۔ آپ یہ کریں، چاند دیکھیں، دعا پڑھیں، یہ دونوں دعاؤں کا اہتمام کریں، اور ہر پیر اور جمعرات کو جو ہے روزے رکھنے کی ایک خاص فضیلت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزے رکھتے تھے، تو آپ رجب کے مہینے میں پیر اور جمعرات کو روزے رکھیں۔ ہر مہینے کے ایام 20، 13، 14، 15، اس کو ایام 20 کہتے ہیں، ان روزوں کی فضیلت ہے۔ ہم بھی رجب کے مہینے کے ایام 20 جو ہوتے ہیں، 13، 14، 15 کو روزے رکھنے کا اہتمام کریں۔ جمعہ کے دن کی اپنی فضیلت ہے، لہذا جمعہ کے دن غسل کیا جائے، مسواک کی جائے، اچھے پاک صاف کپڑے پہن کر خوشبو لگا کر مسجد تک پیدل جائے، مسجد میں 2 رکعت جا کر تحیۃ المسجد پڑھے، پہلی صف میں امام کے قریب بیٹھیں، سورہ کہف پڑھے، درود شریف کا اہتمام کرے۔ جمعہ کے دن مغرب تک دعائیں قبول ہوتی ہیں، خوب دعاؤں کا اہتمام کرے۔ رجب کا مہینہ ادب اور احترام کا مہینہ ہے، تعظیم والا مہینہ ہے، اس لیے اس مہینے میں لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرے۔ ویسے تو ہر مہینے میں لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرے، لیکن خاص کر کے رجب کے مہینے میں لڑائی جھگڑوں سے پرہیز کرے۔ اس مہینے میں ہمارے نبی کو معراج ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 انعامات ملے تھے، ہم بھی اس کا اہتمام کریں، لوگوں تک یہ باتیں پہنچائے۔ 5 نمازیں ہم کو معراج میں ملی، سورہ بقرہ کی آخری آیتیں ملی، اور ایک پروانہ ملا کہ جو شخص شرک سے پاک ہوگا اللہ اسے ضرور بخشے گا۔ یہ پیغام لوگوں تک پہنچائے، اور رمضان کا مہینہ قریب آ رہا ہے، اس کی تیاریاں کرے، اس بات کی تیاری کرے کہ رمضان کے مہینے میں ہمارے پیچھے کوئی دنیاوی کاروبار نہ ہو، اور بالکل فارغ ہو کر سارے کام رمضان سے پہلے کر لے اور رمضان کو عبادت کے لیے فارغ کر دے۔ اس کی ترتیب ابھی سے بنائے، یہ ہے رجب میں کرنے کے کام، ہم یہ کریں۔ اور اگر کوئی جس کا روزانہ کا رات میں عبادت کرنے کا معمول ہے تو وہ عام راتوں کی طرح اس رات میں بھی عبادت کر لے تو حرج نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔